जनाब आप देख रहे हैं लव ऑफ लाफ्टर विद रियाज, लॉल विद रियाज। मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दबल के सपोर्ट करो। मुझे सपोर्ट करोगे तो मुझे मज़ा आएगा व्लॉग बनाने में, वीडियो बनाने में। मैं आपकी खातिर तरह तरह की चीज़ें लेके आऊँगा आपकी ज़िंदगी में। आप मेरी स्ट्रगल से बहुत कुछ सीखोगे और बहुत कुछ लेके अपनी लाइफ में आगे चलोगे। सो मैं आप लोगों को अपने साथ लेके चलूँगा। अभी तो हमारा काम स्टार्ट है, समझ लें कि हमने अभी स्टार्ट नहीं लिया, मतलब अभी हमारे काम की कुछ ऐसी चीज़ें वो चल रही हैं साथ साथ। जब वो फुल तैयार हो जाएगा तो मैं आप लोगों को बहुत कुछ सिखाऊंगा। मैं उन अपने दोस्तों को बहुत कुछ सिखाऊंगा, मैं उन लोगों को बहुत कुछ सिखाऊंगा जो घर में बैठ के कुछ करना चाहते हैं अपने लिए। मैं ये नहीं कहता कि फ़लाँ अरबपति हो जाओगे, करोड़पति हो जाओगे, नहीं। इस काबिल या इस लायक हो जाओगे कि आप खुद अपने हाथ पाँव मार के अपने लिए कुछ कर सकोगे। मैं कोई बड़े दावे या बड़ी चीज़ें वो नहीं करता। मेरी ये कोशिश है कि मैं खुद भी स्ट्रगल करूं, खुद भी मेहनत करूं और आप लोगों को भी बताऊं, सिखाऊं कि किस तरह से करना है, क्या करना है, कैसे करना है। जिस तरह से मैं करूंगा मैं इंशाल्लाह आपको अच्छे से अच्छा करके दिखाऊंगा। सो अभी आप देखते जाएं। अभी हमने ये देखे कि अभी ब्लोर वगैरह, ब्लोर, ये सब कुछ, एयर फ्रेशर, ये सारी चीज़ें लेके आए हैं। तो अभी हम जनाब इनको लेके चलेंगे। अभी चल रही हैं, चेक किए सारा कुछ। ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आता रहता है। अगर ज़िंदगी में उतार चढ़ाव ना आए तो फिर ज़िंदगी का मज़ा भी नहीं आता। इंशाल्लाह ये जो है ना, ये डंडे वगैरह ये कल तक उतर जाएंगे, क्योंकि अभी इनका थोड़ा सा काम रहता है, एक दिन का वो हो जाएगा। ये सामने ट्रैफिक, वो ड्राइविंग लाइसेंस वाला ऑफिस है जनाब, ये ड्राइवर वाला ऑफिस हमारे सामने। तो मतलब बहुत अच्छी लोकेशन है जहाँ पे हमारा रेस्टोरेंट बन रहा है और अल्लाह ताला इनको कामयाब करे, हमारी दुआ है। और इनकी 2-3 ब्रांचेस और बन रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह एक गुड न्यूज़ और है कि जो लोग उम्रा करने जाते हैं या जो सऊदी अरब आते रहते हैं, वो जब मक्का शरीफ में जाते हैं तो वहाँ से अलबैग ज़रूर खाते हैं, ठीक है, क्योंकि अलबैग का वहाँ पे रेस्टोरेंट का जो खाना है वो बहुत मज़े का है। मैंने सुना है, मैंने खाया नहीं है। सो जनाब इंशाल्लाह मैंने सुना है, हमारे मैनेजर साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर, यहाँ पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर हम इंशाल्लाह अलबैग लेके आ रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट हो गया हुआ है अलबैग वालों से इंशाल्लाह। सो जैसे ही कुछ अभी इसी साल 2025 के अंदर ही आएगा। आज अप्रैल है और मार्च अप्रैल, पता नहीं कौन सा महीना है, मुझे याद ही नहीं है। सो लेकिन आ जाएगा अभी इसी 2025 के अंदर या 2026 के स्टार्टिंग में आ जाएगा। सो जनाब आप लोग देखते रहते हैं ये सारी चीज़ें, मैं आपको दिखाता ही रहता हूँ। ये हमारा सिस्टम है, दूसरा सोलर सिस्टम ये ऊपर लगा हुआ है ना। तो इसका जो बैकअप है, बैटरियाँ वगैरह, ये इन्वर्टर वगैरह, ये हमारा सारा सिस्टम है, ठीक है। ये बड़ी बैटरियाँ 4 और इन्वर्टर लगा हुआ है। ये प्लेटें वगैरह लगी हुई हैं हमारी। तो जनाब मैं आप लोगों को ये बता रहा था कि अगर हम ज़िंदगी में एक दिन के अंदर हम एक चीज़ भी कोई नई करते हैं ना, कोई न्यू लेके आते हैं, कोई एक छोटा सा काम भी करते हैं ना, तो वो हमारी ज़िंदगी में एक चेंजिंग होती है, तब्दीली होती है। हम अपनी ज़िंदगी को रोज़ बरोज़ तब्दील करते रहते हैं। देखें कि बहुत एफर्ट है, बहुत मेहनत है। जब बंदा 18 से 30 साल की एज के अंदर होता है तब उसकी स्ट्रगल लाइफ होती है, मेहनत वाली लाइफ होती है। तो उसको चाहिए कि वो जनाब मेहनत करे। अगर 18 से 30 साल की ज़िंदगी में वो इंसान मेहनत करेगा ना, तो 30 साल के बाद जो उसकी प्रैक्टिकल लाइफ होगी ना, उसकी बीवी बच्चे सारा कुछ शादी होगी, तो जनाब वो उसकी लाइफ बहुत इजी होगी, बहुत आसान होगी, क्योंकि उसको फिर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी वो मेहनत कर चुका है अपनी 12-15 साल। तो उसके बाद जनाब वो अपनी मेहनत का बैठ के फल खाएगा। मतलब इस तरह से कोई अपना बिज़नेस कर लेगा, कोई काम कर लेगा, या जॉब जो है वो अच्छी पोस्ट पे चली जाएगी। उस वक्त उसको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस उसको थोड़ा सा अपने माइंड से काम लेना है
اور لے کے چلنا ہے. تو میں آپ لوگوں کو یہی بتاؤں گا, یہی لے کے چلوں گا اپنے ساتھ کہ آپ لوگ کمنٹس کے اندر بتاتے رہیے گا مجھے کہ آپ کیا کام کرتے ہیں اور کیا آپ کا ویژن ہے, کیا کرنا چاہتے ہیں آگے فیوچر میں, کیا کرنا چاہتے ہیں, کیا سیکھ رہے ہیں, اسٹڈی کتنی کی ہے. تو یہ چیزیں آپ جب مجھے بتائیں گے تو میں آپ کو ان کے حساب سے ویڈیو بنا کے آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ میں نے بھی ماشاء اللہ گریجویشن کیا ہوا ہے. تو میں گریجویشن کرنے کے بعد بھی میں ریسٹورنٹ فیلڈ میں ہی ہوں, کیونکہ مجھے یہ اچھا لگتا ہے اپنے ہاتھ سے کھانا بنانا اور کھانا. ٹھیک ہے, اور یہ ایک نصیب والے بندوں کی بات ہوتی ہے, قسمت والے بندے ہوتے ہیں جو کھانا خود بناتے بھی ہیں کھاتے بھی ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ دیکھو نا کہ اب ایک چیز پہ انسان محنت کرتا ہے, جب اس محنت کا پھل اس کو ملتا ہے نا تب اس کو جو خوشی ہوتی ہے نا وہ آپ کو کیا پتہ, آپ دیکھنے والی ہوتی ہے, تو وہ بہت بڑی خوشی ہوتی ہے. تو ایسے ہی ہم لوگ جب ایک فوڈ کو تیار کرتے ہیں کافی ساری چیزیں ملا کے, تو جب ایک چیز تیار ہوتی ہے تو جب ہم اس کا پہلا بائٹ لیتے ہیں, پہلا سپون لیتے ہیں, تو ہمیں جتنا ریلیکسیشن ہمارے مائنڈ میں آتی ہے, جتنا سکون آتا ہے وہ آپ امیجن نہیں کر سکتے, سوچ نہیں سکتے. ایسے ہی جیسے آپ ریسٹورنٹ پہ جاتے ہو جناب, تو جا کے آپ فوڈ کا آرڈر دیتے ہو, تو جیسے ہی آپ فرسٹ بائٹ لیتے ہو تو آپ کہتے ہو واہ کمال آ گیا. تو مطلب کمال وہ کمال تو ایک اور چیز ہے, وہ آپ پیسے ادا کر کے, پیسے پے کر کے تو آپ کھا رہے ہیں. تو اصل تو یہ کہ آپ گھر کے اندر خود جب بنا کے خود کھائیں گے نا تو اس کا تو پھر لیول ہی الگ ہوگا. آپ ایک دفعہ یہ ہوا کہ میں نے نا پتہ ہی کیا کیا, میرے دوستوں نے کہا کہ ہم نے نا بنانا ہے فرائیڈ چکن. لو جی یقین کرو کہ میں نے فرائیڈ چکن فرائی کیا, لیکن پراپر چیزیں نہیں تھی. فرائی کیا کر کے میں نے جب میرینیشن کیا کر کے سارا کچھ کر کے جب رات کو فرائی کیا, فرائی کر کے کھایا, اور میرا دل نہیں کر رہا تھا کھانے کو, کیونکہ وہ اندر سے کچا تھا. لیکن جو لوگ کھانے والے تھے وہ کہہ رہے تھے ہائے ہائے کمال ہے, کیونکہ کوئی آگ جلا رہا تھا, کوئی برتن باز کر رہا تھا, کوئی برتن لے کے آ رہا تھا, کوئی نمک لے کے آ رہا تھا, کوئی مسالے لے کے آ رہا تھا, کوئی چکن لے کے آیا. تو اس طرح سب نے اسٹرگل کی, سب نے ایفرٹ کی. جب سب لوگوں نے مل کے ایفرٹ کی تو پھر ان لوگوں کو اس جب محنت کی اس کے بعد جو اس کو کھانے کا ٹائم آیا تو اس کے وقت ان کو جو مزہ آیا نا تو وہ کچھ الگ ہی تھا. تو اس وجہ سے انہیں بولا واہ یار بہت مزے کا ہے, بہت کمال ہو گیا فلاں فلاں. لیکن میں نے ایک دو بائٹ لیا, میرا دل نہیں کیا کچھ کھانے کو. میں نے کہا یار اب میں کیا بتاتا کہ یہ اندر سے کچا ہے, کیونکہ وہ آگ تیز تھی, آئل کم تھا, اور چکن جو تھا وہ جیسے ہی ڈالتے تھے وہ براؤن ہو جاتا تھا, اگر نہیں نکالتے تو وہ جل جاتا. تو مسئلہ یہ تھا. تو اس وجہ سے میں نے نکالا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ چیزیں ہونا زندگی میں ضروری ہے. آپ کو ہونا چاہیے, علم ہونا چاہیے چیزوں کے بارے میں. تو انشاءاللہ جڑے رہیے گا میرے ساتھ, میں آپ کو بتاتا رہوں گا اپ ٹو ڈیٹ کہ کیا کیا بنتا ہے ہمارے مینیو میں, کیا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جناب, یہ دیکھیں یہ ادھر سے غازی روڈ ادھر آتے ہیں ہم. ٹھیک ہے, بہت اچھی سوسائٹی ہے, بہت اچھا ایریا, مجھے تو بہت پسند آیا. آپ لوگ بتا سکتے ہیں کمنٹ میں آپ کہاں سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, کس سٹی سے دیکھ رہے ہیں, کس کنٹری سے دیکھ رہے ہیں. مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میری ویڈیو کہاں کہاں تک چلی گئی ہے. تو پھر اس کے اگین میں آپ اور ویڈیو بناتا رہوں گا آپ کی محبت میں, آپ کے پیار میں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, لو یو. جڑے رہیے گا لول ود ریاض. تھینک یو.